ख़वातीन और हज़रात, स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम से आरिफ किसाना की जानिब से इस्लाम कबूल कीजिए। आज मैं आपकी मुलाकात एक बहुत सी ज़बरदस्त शख्सियत से करवा रहा हूँ। वो स्वीडन में 44 साल से यानी 44 ईयर्स से रह रहे हैं, और मैं जब 95 में स्वीडन आया था तो अगले रोज़ जिनसे मुलाकात हुई थी वो यही शख्सियत थे। ये सेल्फ मेड शख्सियत हैं जिन्होंने अपनी दुनिया आप बनाई है। रवायती तौर पर ये 7वीं क्लास के बाद इन्होंने स्कूल को छोड़ दिया था, लेकिन इसके बाद इन्होंने मेहनत की, तालीम हासिल की, इन्होंने मास्टर्स डिग्री हासिल की। पाकिस्तान में इन्होंने मेहनत करके गजटेड ऑफिसर बने, वहाँ की ट्रेड यूनियंस में भी इन्होंने काम किया। फिर इनको स्वीडन आना पड़ा, और इस हवाले से भी हम उनसे बात करेंगे। स्वीडन में ये 44 साल से ये रह रहे हैं, दानश्वर हैं, अदीब हैं, शायर हैं। इनकी 11 किताबें जो हैं वो शाया हो चुकी हैं, और इनकी शायरी के 8 मजमूए हैं। गज़ल और नज़म दोनों मैदानों में इन्होंने बहुत ही खूबसूरत शायरी की है। ये इनकी किताबें हैं। बादशाह नंगा है, जिस पे इन्हें अहमद नदीम कासमी अवार्ड मिला। इसके बाद कोशिश नातमाम, दिल दरवेश की दौलत, हरफ इनकार, और शहर अफसोस में, और कांटे दिले जज़्दा, और ढेर ज़रत पत्तों का। ये इनकी किताबें हैं जो पूरी दुनिया में मकबूल हुई हैं। और इसके अलावा ये तरक्की पसंद नज़रियात रखते हैं। ये फैज़ अहमद फैज़ के शदाई हैं, लेकिन अल्लामा इकबाल को भी ये बहुत पसंद करते हैं। मुख्तलिफ जो है वो मौज़ूआत पर अपना इजहार ख्याल खुल के करते हैं। इनके साथ मुलाकातों का एक सिलसिला मैं शुरू करने जा रहा हूँ। आज की नशिस्त तो एक मुख्तसर नशिस्त होगी जिसमें इनका मैंने तारफ़ करवाया है। इसके बाद इनका जो ताज़ा कलाम सुनेंगे। और ये मेरा ख्याल है कि स्कैंडिनेविया में, नॉर्डिक ममालिक में वाहिद शायर हैं जिनको अहमद नदीम कासमी जैसा अजीम अदबी अवार्ड मिल चुका है। और अहमद नदीम कासमी मरहूम के साथ इनका बड़ा देरीना ताल्लुक़ रहा। अलावाज़ी मेरे ख्याल में ये स्वीडन के वाहिद शायर होंगे जिनकी शायरी रेख्ता जैसी एक ज़बरदस्त जो उर्दू की वेबसाइट है उसमें मौजूद है। और जैसे मैंने कहा कि इनकी ज़िंदगी की मुख्तलिफ जहतें हैं, जो कि एक नशिस्त में जिनके साथ इंसाफ करना मुमकिन नहीं है। तो इसीलिए मैंने अहमद फ़की के साथ मुकालमे के एक सीरीज़ में शुरू करने जा रहा हूँ। और हर नशिस्त में हम समाज के हवाले से, अदब के हवाले से, स्वीडन में जो तारकीन वतन है उनकी ज़िंदगी के हवाले से, सियासत, मजहब और बाकी अमूर जो हैं उन पे भी हम गुफ्तगू करेंगे। हम इनके इल्म से जो है फ़ायदा उठाने की कोशिश करेंगे। बहरहाल आज की ये समझे कि इंट्रोडक्टरी मुलाकात मैं आप उनके साथ करवाने जा रहा हूँ। तो आइए जनाब मुलाकात करते हैं अहमद फ़की साहब से। जी अस्सलाम वालेकुम जनाब अहमद फ़की। वालेकुम सलाम। पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने जनाब ये मौका फ़राहम किया। और मुझे वो दिन याद है जब हम स्वीडन आए थे, तो अगले रोज़ ही आपसे मुलाकात हुई थी। और माशाल्लाह इतना ज़्यादा आपका जो है वो काम है हर शोबे पे। तो जैसे मैंने कहा कि हमें इसके लिए तो एक लंबी नशिस्तें होंगी। बहरहाल ये पहली नशिस्त है नाजरीन के साथ। तो बताइएगा आप कैसे हैं? शुक्रिया, थैंक यू। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं 2-4 लफ्ज़ कह सकूं, या जो भी आपके नाजरीन हैं उनके सामने जिस तरह आपने कहा कि कोई अपनी नज़्म या कोई चीज़ पेश कर सकूं। सो थैंक्स, बहुत शुक्रिया। और आइंदा आने वाले दिनों में अहमद फ़की साहब से मज़ीद मुलाकातें होंगी। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर कीजिए, और दोस्त अहबाब को भी बताइए, ताकि इस जो ये सीरीज़ शुरू होने जा रही है इससे आप महरूम ना रहें। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। नाज़रीन के लिए मुझे यही है कि आप आरिफ साहब के एक तो जो चैनल है इसको सब्सक्राइब करें। ये स्वीडन के बारे में बहुत अच्छी, स्वीडन के अलावा भी स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ के बारे में बहुत सी अच्छी इन्फॉर्मेशन देते हैं। जो कुछ लोग वो जो स्वीडिश प्रॉपर नहीं जानते, या स्वीडिश सोसाइटी में पूरे रचे बसे नहीं हुए, उनके बारे में वो बहुत मुफीद वो इनके वीलॉग होते हैं। आप उनको ज़रूर देखें और दोस्तों को बतलाएं। ये इतनी अच्छी इन्फॉर्मेशन देते हैं कि मैं भी उससे बहुत कुछ सीखता हूँ और देखता हूँ कि कौन कौन सी प्रॉब्लम इस माशरे में फॉरेनर्स को स्पेशली फेस करनी पड़ती हैं, और कौन कौन सी तब्दीलियाँ यहाँ पर रियासत और गवर्नमेंट है जो डे टू डे उसमें वो पॉलिसियाँ बनाती हैं और इम्प्लीमेंट करती हैं, जिसको हमारे फॉरेनर्स को जानना बहुत ज़रूरी है।
So بہت شکریہ نہیں جی. آئندہ آنے والے ہم دنوں میں جو ہے وہ ہر موضوع پہ ایک ایک جو ہے وہ نشست رکھیں گے, ضرور اور جو ہمارے ناظرین ہیں ان سے بھی میں گزارش کروں گا کہ آپ کے ذہن میں اگر کچھ سوالات ہوں تو آپ بھیجیے, ہم جناب احمد فقی صاحب کے سامنے رکھیں گے, اور ہم ان کے علم سے جو ہے وہ ان کے تجربہ جو ہے اس سے ہم سب فائدہ اٹھائیں گے. جی, آپ کا جو تازہ کلام جو حسب حال ہے, اور یہ آپ کا غیر مطبوعہ کلام ہے جی, یہ غیر مطبوع ہے, یعنی یہ باقی آپ کی کتابیں جو شائع نہیں ہو اس چکی میں نہیں ہے. چلیں جی, ارشاد. یہ ایک نظم ہے, یہ تازہ کلام تو نہیں ہے, لیکن میں تھوڑی سی اس کی بیک گراؤنڈ بتا دوں. یہ کو آج سے 15 سال تقریباً پہلے یہ میں نے نظم کہی تھی, غالباً مشرف کا پیریڈ تھا. تو کہنا مجھے صرف یہ ہے کہ جس بیک گراؤنڈ میں اس وقت یہ نظم کہی تھی, تقریباً پاکستان کی صورتحال آج بھی اسی قسم کی ہے. تو یہ اتنی نظم 15 سال پرانی ہونے کے باوجود یہ آج کی صورتحال پر بھی بالکل ٹھیک بیٹھتی ہے, کیونکہ ہمارے ملک میں نہ معاشی حالات ٹھیک ہوئے, نہ معاشرتی, نہ سیاسی. تو اس پس منظر میں یہ آج بھی اسی طرح نظم میں محسوس کرتا ہوں کہ اس کی ضرورت ہے میں اپنے ناظرین کو یہ پیش کروں. جی, تو ناظرین جناب آپ احمد فقی صاحب کی یہ حسب حال جو شاعری ہے اسے سنیے, اور اس کے حوالے سے پھر اپنی رائے سے بھی ضرور آگاہ کیجیے. جی, ارشاد. نظم کا عنوان ہے انتباہ. انتباہ. اور اسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک پاکستان کی موجودہ صورتحال کی بیک گراؤنڈ میں ایک منظوم کہانی ہے. ٹھیک ہے. تو اسی لیے میں نے انتباہ ایک منظوم کتھا اس کا عنوان رکھا ہے. ٹھیک ہے جی. تو پیش کرتا ہوں. جی, ارشاد. شاید تھوڑا وقت ہے اب بھی, شاید تھوڑا وقت ہے اب بھی جی, واپس گھر کو لوٹ آنے کا. واہ, واپس گھر کو لوٹ آنے کا, ورنہ شام بھی ڈھل جائے گی. شاید تھوڑا وقت ہے اب بھی واپس گھر کو لوٹ آنے کا, ورنہ شام بھی ڈھل جائے گی. دھوپ کی چاندی شفق کا سونا, شفق کا سونا, خوابوں کا ہر ایک کھلونا, جیون بھر کا ہنسنا رونا, لازم ہو جائے گا ہم پر ایک ایک کر کے سب کچھ کھونا. تخت کی جنگ میں سب کچھ کھو دو, سب کچھ کھو دو, اتنا بھی کیا پاگل ہونا. بہت خوب, بہت خوب. تخت کی جنگ میں سب کچھ کھو دو, اتنا بھی کیا پاگل ہونا. شاید تھوڑا وقت ہے اب بھی واپس گھر لوٹ آؤ, ورنہ جنم جنم کی اپنی محنت, ہمت کا حکمت کا لوہا, وقت کی تاب نہ لا پائے گا وحشت کے زنگار کے نیچے. لا حاصل پیکار کی آتش, ہوس کی ہاہاکار کے نیچے. بہت خوب. قاتل کیا بسمل سب ہوں گے قدرت کی تلوار کے نیچے. بہت اعلیٰ, بہت اعلیٰ. جشن مرگ منائیں گے سب گرتی ہوئی دیوار کے نیچے. سب ایک رنگ میں ڈھل جائیں گے بہتے خون کی دھار کے نیچے. آنکھ سمندر ہو جائے گی شہر کی باہم ہار کے نیچے. ہمت حکمت کا لوہا کیا گھر گھر جلتا کبر و انا کا, دوزخ ٹھنڈا ہو جائے گا. گھر گھر جلتا کبر و انا کا, کیا نقشہ کھینچا ہے. دوزخ ٹھنڈا ہو جائے گا. دستے مرگ ہمارے حق میں اور جوئندہ ہو جائے گا. عدم کا سورج اپنی تاب میں اور تبندہ ہو جائے گا. کیا خوب کہا, کیا خوب. تخت کے چاروں جانب بڑھتی انا کی اندھی بے کل بھیڑ میں, اپنے آپ سے آنکھ چرا کر وہ جو وقت سے بھاگ رہا ہے. شہر کو لمبی نیند سلا کر وہ جو زیادہ جاگ رہا ہے. اپنے اندر کی پستی میں سادہ لوہوں کی بستی میں جو کچھ زیادہ گھاگ ہے وہ بھی محنت کے سورج کے نیچے جس کا ٹھنڈا بھاگ ہے وہ بھی. ذہنی لوٹ کے کاروبار میں جو زیادہ ہوشیار ہے وہ بھی. کیا ہے, کیا مثال. سہلنگاری کے بستر پر جو کم کم بیدار ہے وہ بھی. جس کا تدبر چھین جھپٹ ہے جس کا مقدر ہار ہے وہ بھی. دریا کو زنجیریں ڈال کے
جس کا بیڑا پار ہے وہ بھی، ہاں کیسی مثال ہے، واہ جس پر تنگ ہے موج دریا، واہ، جس پر تنگ ہے موج دریا، دریا جس کا یار ہے وہ واہ بھی، واہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے، ایک کیسا دوجے شعر، کی، جس واہ پر تنگ ہے موج دریا، واہ، دریا جس کا یار ہے وہ بھی، ایک دوجے کی آنکھیں پھوڑ کے، واہ، وہ جو ہوش کا دامن چھوڑ کے، بہت خوب، موت کے گھر میں حاتم بن کر ہوں، ماتم ماتم کھیل رہے ہیں، ہو کیا کیا شعر ہے، کیا شعر ہے، موت کے گھر میں حاتم بن کر کے حاتم حاتم ماتم ماتم کھیل رہے ہیں، واہ کیا بات ہے، صبر کے جبر میں وہ جو چپ چپ مرگ مسلسل جھیل رہے ہیں، بہت خوب، وقت کی قیمت سے نا واقف، ہوں، کیا ہوشیار تو کیا غافل سب، واہ کیا دانشور کیا عامل سب، کم عقلی کے گلیاروں میں بہت خوب، ناحق باہم لڑتے لڑتے لوٹ کے کبھی نہ گھر آئیں گے، واہ، وقت کے ساتھ نہ چلنے والے وقت سے پہلے مر جائیں گے، برحق برحق، بہت اچھا، بالکل وقت کے بالکل، ساتھ نہ چلنے والے ہوں، وقت سے پہلے مر جائیں گے، عرض کیا ہے واہ جی واہ جی، وقت کی دانش کا دل توڑ کے، وقت کی دانش وقت کی دانش کا دل توڑ کے ماضی کا دم بھرنے والوں، والو، انسان کے دکھ سے منہ موڑ کے واہ اللہ اللہ کرنے والوں، واہ کیا خوب، کیا خوب، خلق خدا کو پیاسا چھوڑ کے اوہو، جام خدا کا بھرنے والوں، واہ بہت خوب، بہت اللہ، حق کے دعوے خام پہ ناحق خون خرابہ کرنے والوں، واہ منبر مسند تخت کی دھن میں واہ کیا کیا کچھ نہ کرنے والوں، واہ بہت خوب، جنم جنم سے اپنے ہی گھر میں چوری کر کے مکرنے والوں، واہ چور چور کا شور مچا کر واہ واہ واہ، چھپ چھپ چوری کرنے والوں، بہت خوب، مرحب، مکرر مکرر، پھر جنم کہیے، جنم سے اپنے ہی گھر میں جی، چوری کر کے مکرنے والوں، ہوں، چور چور کا شور مچا کر واہ چھپ چھپ چوری کرنے والوں، واہ، ناروں داووں کی بارش میں ہوں، دھرنے کر کر مرنے والوں، واہ پتھر کو پارس بتلا کر واہ سونا مٹی کرنے والوں، واہ تخت کی جنگ میں کچھ پل رک کر، واہ، تخت کی جنگ میں کچھ پل کچھ پل رک کر، مثل عبادت کچھ پل جھک کر، واہ، مثل عبادت کچھ پل جھک کر ہوں، کچھ تدبیر نکالو ورنہ، واہ جو ترا ابلیس کا ہے اس انا کو باغیں ڈالو ورنہ، واہ، ڈوبتی کشتی کے ملاحو ہوں، اپنا آپ سنبھالو ورنہ، بہت خوب، بہت خوب، انا کے پاگل پن میں سوچو ہوں، اپنا کیا کچھ کھو جائے گا، واہ واہ بہت خوب، بہت خوب، ڈوبتی کشتی کے ملاحو اپنا آپ سنبھالو ورنہ، انا کے پاگل پن میں سوچو اپنا کیا کچھ کھو جائے گا، واہ واہ، آنے والا وقت ہمارا ہم سے زیادہ بخت ہمارا ہوں، سسک سسک کر سو جائے گا، واہ، سونا چاندی ہیرے موتی موتی، ہوں، سب کچھ مٹی ہو جائے گا، واہ، حشر کا سورج سر پر ہو تو ہوں، اسرائیل ہی گھر پر ہو تو واہ، کیا ہنسنا کیا رونا سب کچھ ہوں، اسرائیل کا ہو جائے گا، واہ واہ، جنم جنم سے جنم جنم کے اس نقصان سے ہوں، جب تاریخ کے کوڑے دان سے واہ، وقت سے بچھڑا ہوا مسافر ہوں، ہجر کی آگ میں جلتا بلتا واہ واہ، ہاتھ افسوس کی راکھ سے ملتا واہ واہ، نکلا بھی تو یوں نکلے گا اڑتے وقت کی پہنائی میں واہ جیسے کھڑا پرندہ کوئی، واہ، کون و فساد کی اس دنیا میں بہت خوب، کون و فساد کی اس دنیا میں جہد بقا تدبیر نہ ہو تو واہ، وقت کی تخریبی تصویر کا دوسرا رخ تعمیر نہ ہو واہ تو واہ، بہت اللہ، ازل سے تابہ ابد سفر میں کیسے بچے گا زندہ کوئی، بہت خوب، بہت جنم جنم کے اس نقصان میں اپنے ہی گھر کے قبرستان میں واہ، کل جب اپنی آنکھ کھلے گی دن تو ایک ہی گزرا ہوگا، واہ پر مقیاس تغیر ہو تو واہ، دیر بہت تب ہو جائے گی، واہ واہ، بہت خوب، بہت خوب، بالکل بالکل صحیح، فردا کے برقی رستے پر ذرہ ذرہ کھوجتی دنیا، واہ پل میں سالوں دوڑتی دنیا، واہ، اپنے خواب خیالوں میں بھی
कहीं कयाम न फरमाएगी, वाह फिक्रो अमल में बोध हो जिनके, वाह वाह, फिक्रो अमल में बोध हो जिनके, ये दुनिया क्या वो दुनिया भी वाह, उनके हाथ न आ पाएगी। बहुत आला, बहुत आला। शायद थोड़ा वक्त है अब भी, शायद थोड़ा वक्त है अब भी वापस घर को लौट आने का, वाह, वरना इस कोहराम के नीचे पल पल ढलती शाम के नीचे, वाह, घर की गिरती बाम के नीचे, वहशत खूं आशाम के नीचे, वाह, अब तक है जो पाया वो भी, हाथ नहीं जो आया वो भी, वाह, तख्त और ताज की इस ला हासिल जंग जदल में खोना होगा, वाह जी वाह, यानी हासिल जंग में अपनी नस्लों तक को रोना होगा। क्या खूब शेर है, क्या शेर है, वाह, यानी हासिल जंग में अपनी वाह, नस्लों तक को रोना होगा, शायद थोड़ा आखिरी बंद है, वाह जी वाह, बहुत खूब। शायद थोड़ा वक्त है अब भी वापस घर लौट आओ, वरना वक्त की रंगी कायनात से अपना रिश्ता टूट गया तो वाह, हस्ती की तस्वीर कशी में असली रंग ही छूट गया तो वक्त जो सब पर कादिर है वो वक्त ही हमसे रूठ गया वाह तो वाह वाह, बहुत खूब। कुन फयाकुन की जली सदा के, कुन फयाकुन की जली सदा के हम पर बंद दरीचे होंगे। ओहो वाह, कुन फयाकुन की जली सदा के, जली मतलब आम नाजरीन के लिए रोशन, रोशन। कुन फयाकुन की जली सदा के हम पर बंद दरीचे होंगे, मलबा मलबा उम्मीदों पर मौत के बाग बगीचे होंगे, पस्ती की हस्ती ही क्या है अदम से भी हम पीछे होंगे, हस्ती हमसे ऊपर होगी हम पस्ती के नीचे होंगे। वाह, बहुत खूब, बहुत जबरदस्त। ये तो वाकई हस्बे हाल आपने जनाब ये वार्निंग इंतबा है, इंतबा वार्निंग वही है। अब हमारे जो नाजरीन है उनसे गुजारिश है कि वो बताएं कि ये इतनी जो तवील इनकी नज्म है, इसमें जो कुछ कहा गया है शायरी के हवाले से, पैगाम के हवाले से, इंतबा के हवाले से, वो क्या कहते हैं। और फिर हमारी अगली जो इनके साथ नशिस्तें होंगी उनमें हम अदब पे भी, शायरी पे भी, समाज पे भी, जो इसके अलावा यहाँ पे स्वीडन में जो तारकीन वतन है उनकी ज़िंदगी के हवाले से भी बहुत से मौज़ूआत पे हम गुफ्तगू करते रहेंगे। और जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि इनकी शायरी के जो है वो 8 मजमूए शाया हो चुके हैं। ये गज़ल के भी और नज़म के भी शायर हैं और तवील नज़में लिखने वाले शायद आजकल बहुत कम लोग हैं, जिनमें से जनाब अहमद फ़की साहब है। तवील नज़मों के साथ इन्होंने एक मुख्तसर सी नज़म भी लिखी है जिसको मैं आपके सामने पेश करके इजाज़त चाहूँगा। तो इनकी जो एक बहुत मुख्तसर नज़म है वो मैं पेश करता हूँ। ये जनाब यही किताब जो बादशाह नंगा है, जिस पर इन्हें अहमद नदीम कासमी अदबी अवार्ड मिला था, इसमें एक बड़ी सच्चाई पर एक छोटी नज़म है, सिर्फ 3 मिसरों की, बहुत छोटे छोटे इसके मिसरे हैं। लिखते हैं, जिसके पास है जितना ज्यादा इतना बड़ा कमीना है वो। तो बहुत बड़ी हकीकत आपने एक मुख्तसर, आप लंबी नज़में भी कहते हैं और मुख्तसर ये मेरी नज़र से गुजरी। तो नाजरीन बताइएगा कि आज की नशिस्त कैसी रही और आइंदा आने वाले दिनों में अहमद फ़की साहब से मजीद मुलाकातें होंगी। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर कीजिए और दोस्त अहबाब को भी बताइए, ताकि इस जो ये सीरीज़ शुरू होने जा रही है इससे आप महरूम ना रहें। तो फ़की साहब आज का बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। अपना ख्याल रखिएगा और हमें इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह आपसे जल्द मुलाकात होगी किसी अगले जो है वो व्लॉग में, जिसमें जनाब अहमद फ़की साहब हमारे साथ हों।